Welcome to the podcast. Today we explore the untold story. We are preparing everything in Urdu. अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम अब्दुल्ला यालवाला है। जैसे कि आप जानते हैं कि हम इंटरव्यूज करते रहते हैं। आज जिस अजीम शख्सियत के हम इंटरव्यू करने जा रहे हैं वो एक सच्चे पाकिस्तानी है, हमारे बाबा जानी हैं। आप कराची के मशहूर बिजनेसमैन में से एक रह चुके हैं। केसीसीआई के साबका प्रेसिडेंट रह चुके हैं। मैं बात कर रहा हूँ तमीम आरिफ के साथ की। बाबा जानी कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है एहसान। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे टाइम दिया। मैं आपके लिए हर वक्त हाजिर हूँ बेटा, जब आप कहेंगे जब हाजिर हो जाऊँगा। जज़ाकल्लाह। बाबा जानी, लोग आज आपको एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन और बिजनेस कम्युनिटी के तो इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटी के तौर पर जानते हैं, लेकिन हम आपकी वो कहानी सुनना चाहते हैं जो लोग नहीं जानते। बचपन से लेकर आज तक का आपका असल सफर कैसा गुजरा? अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, अल्लाह का जितना शुक्र अदा करे कम है। दो चीज़ें हैं कि अल्लाह का हर वक्त शुक्र अदा करना चाहिए, हर हाल में शुक्र अदा करना चाहिए और सब्र करना चाहिए। ये दो बुनियादी चीज़ें हैं। अगर आपने अल्लाह की रज़ा के लिए जीना है तो फिर इन दो चीज़ों पे अमल दरामद करना चाहिए। बहरहाल हालात ऊंचे नीचे होते हैं। जब मैंने आँख खोली तो मेरे वालिद बहुत ज़्यादा मालदार थे और शहर के बड़े रईसों में शुमार होता था उनका, लेकिन उसके बाद जब उनका इंतकाल हो गया तो हम पे एक बुरा वक्त आया। लेकिन बहरहाल हमारी वालदा हयात थी, हमारी वालदा ने हमें बाप की कमी नहीं महसूस होने दी और उन हालात में भी उन्होंने वो सारी नेमतें, सारी यानी कहते ज़रूरतें हमारी पूरी की, जिनकी हमें ज़रूरत थी और जो उनके बस में थी वो उन्होंने पूरी की। बहरहाल वो वक्त गुजरता गया और फिर उसके बाद जब नौजवानी में कदम रखा तो फिर सबसे पहले 12 साल की उम्र में ही सिर्फ एक नौकरी की जो 80 रुपये महीना उस ज़माने में मिलती थी। ये वाक़या है 1960 का। 1960 में 12 साल की उम्र में नौकरी की, वो 80 रुपये तनख्वाह थी। बहरहाल जब मालूम हुआ कि सिर्फ 80 रुपये मुझे मिलते हैं तो मुझे चूँकि अपनी सलाहियतों पर भरोसा था तो मैंने वालदा से पूछा कि क्या मैं अपना ज़ाती काम कर सकता हूँ। तो उन्होंने मुझे मना किया कि नहीं, अभी लगी बंदी आ जाती है और तुम अभी बहुत छोटे हो, कोई कारोबार करोगे तो उसमें नुकसान हो जाएगा, जो थोड़ी बहुत जमा पूंजी रह गई है वो भी बराबर हो जाएगी। लेकिन बहरहाल मैंने उनसे जिद की और जिद करने के बाद मैंने उनसे इजाज़त ली और इजाज़त लेने के बाद मैंने कारोबार शुरू किया। लेकिन इस तरह तकरीबन इजाज़त लेने में मुझे 5-6 साल लग गए और तकरीबन 18 साल की उम्र में मैंने पहला काम किया कि एक रेस्टोरेंट खोला, फिरको रेस्टोरेंट के नाम से, तारिक रोड पर। आज जो तारिक रोड है उस पर तो सड़क पार करने की आसानी नहीं है, बल्कि देर लगती है। उस ज़माने में वो बिल्कुल सुनसान पड़ा होता था, उस पर कोई ट्रैफिक नहीं थी। अगर एक गाड़ी आ जाए तो दूसरी गाड़ी दूरबीन से देखनी पड़ती थी। अब अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे चूँकि बहुत रौनक है और सड़क पार करना बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन बहरहाल उस वक्त ऐसा नहीं था। तो मैंने उसके ऊपर एक गार्डन लगाया और उस पर हमने एक काम शुरू किया। अल्लाह ने उसके अंदर बरकत डाली, वक्त के साथ साथ आगे बढ़ते रहे और उसके बाद फिर हमने काफ़ी अरसे के बाद फिर मैंने मैरिज पर काम शुरू किया, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट। उसमें भी अल्लाह ने बहुत बरकत दी क्योंकि माँ की दुआएं शामिल हाल थी। माँ हर वक्त मेरे लिए दुआ करती रहती थी, तो अल्लाह ने उसके अंदर बरकत डाली। और फिर जब हुआ तो फिर हमने कोरंगी में एक फैक्ट्री डाली और फैक्ट्री में हमने पाकिस्तान में जो पहले कोई चीज़ बनता नहीं, कभी नहीं बनाता था, वो हमने शुरू किया कि गाड़ियों के बल्ब बनाने शुरू किए। लेकिन चूंकि वो फैक्ट्री पहली थी और यहाँ पर उसके कोई कारीगर वगैरह भी नहीं थे तो उसमें बड़ी मुश्किलात पेश आई। 2 मरतबा मुझे वो फैक्ट्री बंद करनी पड़ी, लेकिन मैं इस पर मुसर रहा कि भाई जब दुनिया में चलती है तो हमसे क्यों नहीं चलेगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी तहकीक के बाद उसके अंदर काम शुरू किया और फिर उसके बाद मैंने उसके अंदर हाथ पकड़ लिया, तरक्की हुई, आगे बढ़ते गए। अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने फिर शादी भी हुई, बच्चे भी हुए, 3 बच्चे हुए, एक बेटी हुई। अब अल्हम्दुलिल्लाह बड़े हैं और सब मारिड हैं, सब शादीशुदा हैं और मैं तकरीबन रिटायरमेंट पे हूँ। तो बच्चों ने काम संभाल लिया है और अब फिर तो कंपनी
ایک مستند کام ہے. الحمدللہ اللہ کا شکر ہے, اس کا احسان ہے. اس دوران بہت سی تجارتی انجمنوں میں اور جماعتی اپنی برادری کی جماعت میں نمایاں مقام کیا, اور کراچی چیمبر میں بھی میں نے حصہ لیا. 2004 میں وہاں پر میں ممبر بنا. اس کے بعد پھر 2012-13 میں سینئر وائس پریزیڈنٹ بنا, اور پھر 16 اور 17 میں وہاں کا پریزیڈنٹ بن گیا. کراچی چیمبر کا پریزیڈنٹ ہونا کوئی معمولی بات نہیں. یہ اللہ کا اور میری والدہ کی دعائیں بھی کہ الحمدللہ میں اس میں کامیاب رہا. آج بہت بڑا حلقہ میرے دوست ہیں, میرے گھرنے والے ہیں, اور میں الحمدللہ سب سے ملتا ہوں, سب سے تعلقات رکھے ہوئے. تو اللہ نے مایا مقام دے دیا ہے. اللہ پاک کا بڑا شکر ہے کہ میری اولاد میرے سامنے اپنے کاروبار پہ حاوی ہو گئی ہے, اور الحمدللہ کام میں نے جہاں چھوڑا تھا اس سے انہوں نے کافی آگے بڑھا لیا ہے. بھائی یہی میری روزگار تھی. اگر میں اپنی بنانے بنا تو اس کے لیے تو بہت طویل وقت چاہیے, لیکن میں چیزیں جو باتیں تھی وہ آپ کے رعایت میں میرے خیال ہے یہی کافی ہے. ماشاء اللہ. بابا جانی, پیپو نام کو بزنس ورلڈ میں اسٹیبلش کرنے کے لیے آپ نے سب سے زیادہ کس چیز پر فوکس کیا؟ بیٹا صورتحال یہ ہے کہ جب میں نے کام شروع کیا تھا تو میری والدہ نے مجھے نصیحت کی تھی. انہوں نے یہ کہا تھا کہ کسی کے نقصان میں اپنا نفع تلاش مت کرنا, اور جو کام بھی عزت کے ساتھ کرنا, عزت سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں. تو اللہ کا شکر ہے, اللہ کا احسان ہے کہ اس بات کے اوپر خاص توجہ تھی کہ کسی کو دھوکہ نہیں دینا, کسی کے ساتھ فراڈ نہیں کرنا, کسی کے ساتھ بےایمانی نہیں کرنی, سب کی عزت کرنی ہے. تو اللہ رب العالمین نے اس میں عزت دی, اور یہی چیز میرا مقام بن گئی. تو بابا جانی, پیپو نام آپ نے کیوں رکھا اور کس نے بتایا یہ آپ کو؟ یہ بیٹا میں فرقو نام جو ہے وہ آپ کے جو بڑے نانا یعنی آپ کی نانی کے ابا وہ میرے بہنوئی, اور چونکہ وہ کلکتے میں رہے تھے تو یہ کلکتے کے زمانے میں فرقو ریسٹورینٹ اور فرقو بیکر ایسا ہی تھا جیسے یہاں پر شیزان اپنے زمانے میں موجود تھا. تو انہوں نے مجھے یہ تجویز کیا تھا کہ آپ کے ریسٹورینٹ کا نام فرقو رکھیں. تو نام میرا ثقیل تھا, بہت آسان نہیں تھا, لیکن ان کی بات میں نے مانتے ہوئے میں نے یہ فرقو نام رکھا. اور الحمدللہ اب اس نام کو ہم نے پاکستان کی تمام کیٹیگریز میں رجسٹرڈ کرایا ہوا ہے, اور یہ فرقو نام کوئی بھی کسی جگہ کا نام, کسی چیز کا نام نہیں رکھ سکتا. یہ اب میرا برانڈ نیم بن گیا. یعنی آپ کسی کو پوچھیں گے کہ تو شمیم سو مینی بٹ فرقو اونلی ون. آپ فرقو کہہ دیں گے تو ہر آدمی مجھے جان جائے گا, پہچان جائے گا. لیکن شمیم آپ کہیں گے تو وہ پوچھیں گے کون سے شمیم, کیونکہ سینکڑوں شمیم, کوئی ایک شمیم نہیں. ماشاء اللہ. آپ کے خیال میں پاکستان کے بزنس مین کو آج سب سے زیادہ کس پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ بیٹا ہمارے ہاں معدنیات کی اللہ تعالیٰ نے بڑی اقتدار دی ہوئی ہے, ساری چیزیں ہیں, اللہ نے ساری نعمتوں سے نوازا ہوا ہے اس ملک کو, لیکن ہمارے حکمران ہم پر صحیح نہیں ہے, اور اس کی وجہ سے ہمیں ایسی قلت ہے, بجلی کی قلت ہے, جس کی بنا پر ہماری انڈسٹری جو ہے وہ پیچھے جا رہی ہے, اور ڈے بائی ڈے ڈکلائن کی طرف جا رہی ہے. اگر ہمیں بجلی سستی ملے اور وقت پہ ملے اور گیس ہمیں صحیح ملے تو کراچی کا تاجر جو ہے, یا سمجھ لیں کہ پاکستان کا تاجر جو ہے وہ دینے والا اس کو نامے والا بنے. تو بابا جانی, آپ یونین کلب کے پریزیڈنٹ بھی رہ چکے ہیں. اس رہ چکا نہیں ہوں, ابھی بھی پریزیڈنٹ ہوں. اچھا رہی ہیں. اس ادارے کے ساتھ آپ کا ایکسپیرینس کیسا تھا, کیسا ہے؟ بیٹا یونین کلب بالکل معمولی سا ایک کمرے پر مشتمل تھا جب میرے ہاتھ میں آیا, اور الحمدللہ اب باقاعدہ ایک کلب بن گیا, اور مزید ہم نے اس کے اوپر
पूरे ग्राउंड का नक्शा बनवाया है और वो हमने उस पास होने के लिए केपीसीए में दिया हुआ है। वो पास होके आ जाएगा तो इंशाल्लाह इसके ऊपर काम शुरू होगा और ये कराची के बहुत बड़े तलब में शुमार होगा इसका। और मैं समझता हूँ कि उस वक्त न ये कराची क्लब से कम होगा और न ये डिफेंस क्लब से कम होगा। ये इंशाल्लाह बहुत आगे बढ़ेगा। अभी थोड़ा सा वक्त है इसके आगे बढ़ने में इंशाल्लाह। बाबा जानी, अगर आपको अपनी जिंदगी के यंग एज वाले शमीम फिरको से मिलने का मौका मिले तो आप उन्हें सबसे पहले क्या एडवाइस देना चाहेंगे? बेटा, मेरी जिंदगी अल्हम्दुलिल्लाह एक तवील सफर है और मैंने अल्लाह की मर्जी से अल्लाह की दी हुई अल्लाह की दी हुई मोहलत से पूरा फायदा उठाया है। मैंने बेशुमार काम किए, हर काम में अल्लाह ताला ने मुझे बरकत अता फरमाई है और कामयाबी अता फरमाई है। मैं अपने उन नौजवानों से जो अपनी जिंदगी शुरू कर रहे हैं, मैं उनसे ये कहूँगा कि सिरात मुस्तकीम पर चलते रहें। इसके अंदर बहुत सी मुश्किलें भी आएंगी, बहुत सी परेशानियां भी आएंगी, लेकिन आप उसमें बददिल ना हो। मैं बिल्कुल इसी तरह कह रहा हूँ, जिस तरह एक फैक्ट्री लगाई मैंने और फैक्ट्री में बहुत सारी परेशानियां आई और कई मरतबा मुझे बंद करनी पड़ी, लेकिन मैंने उसमें हिम्मत नहीं हारी और मैंने तजर्बे किए। उसमें बाहर भी गया, चाइना भी गया, ताइवान भी गया, थाईलैंड भी गया, इंडिया भी गया, सब जगह से मैंने मालूमात इकट्ठी की और उसके बाद मैंने उस काम को छोड़ा नहीं, बल्कि उस काम को मैंने पकड़ के रखा। क्योंकि बेटा, अगर कोई काम आप शुरू करते हैं तो शुरू के इब्तदाई 6 महीने तो आपको तकरीबन सीखने का अमल होता है। उस सीखने के अमल में आपने बहुत से पैसे भी लगा दिए होते हैं और अपनी उम्र के 6 माह भी लगा दिए होते हैं। लेकिन अगर आपने उससे बददिल होके कोई नया काम किया तो उसमें फिर 6 महीने और फिर नया वक्त चाहिए होगा। तो क्या जरूरत है, जिस काम में आपने पैसे लगाए हैं, जिस काम में आपने लगाया है, तो उसी पे तवज्जो दें, उसी में कोशिश करें करने की। तो इंशाल्लाह जैसे कि एक नया खिलाड़ी होता है, वो खेलते खेलते खिलाड़ी बनता है, और जिस तरह एक तैराकी में नया तैराक होता है, वो तैरते तैरते नमक पियाना सीखता है। इसी तरह से कारोबार में शुरू में मुश्किलात आएंगी, लेकिन उस पर डटे रहने से इंशाल्लाह कामयाबी आपके कदम चूमेगी और आप फिर उसके इंशाल्लाह बरतरी भी पाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आज मैं इस बात शुक्रिया कहता हूँ कि अल्लाह ने मुझे हर काम में बरकत दी है, हर काम में कामयाबी दी है, औलाद भी अल्लाह ने सौले दिए, औलाद भी अल्हम्दुलिल्लाह अपने काम में लगी हुई है और इंशाल्लाह इसी मेहनत और इसी तवज्जो और आपस में यूनाइट होते हुए वो काम को करेंगे तो इंशाल्लाह बहुत आगे जाएंगे। उनका कोई हिस्सा भी नहीं होगा इंशाल्लाह। तो बाबा जानी, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन ये है आपसे, क्या आप रेहान अल्लाह वाला को जानते हैं? अगर जानते हैं तो आपकी उनसे पहली मुलाकात कैसी थी? रेहान अल्लाह वाले मेरे मोहल्ले में रहते थे, यानी मतलब है मैंने वो मोहल्ला छोड़ दिया, वो तो उसी जगह पर है। तो पहले मैं तारिक रोड के पीछे रहा करता था और वहीं पर उनका भी मस्कन था, तो इस वजह से मैं उनको जानता हूँ। बहुत अच्छे आदमी हैं, अल्लाह ताला उनकी बरकत अता फरमाए, अल्लाह ताला उनको खुशकदम रखे और वो भी इन फैसले में काफी माशाल्लाह पेश करें। तो अल्लाह उनकी काम में उनको बरकत दे, उनको कामयाबी दे। मेरी नेक तमन्नाएं उनके साथ हैं, इंशाल्लाह वो भी बहुत आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ गए हैं काफी और मजीद आगे बढ़ेंगे। तो बाबा जानी, आपकी पूरी लाइफ और बिजनेस जर्नी में ऐसा कौन सा मोमेंट है जिस पर आपको बहुत ज्यादा फक्र है? बेटा, वैसे तो अल्लाह ने मुझे बहुत सारे मौके दिए हैं फख्र करने के, लेकिन मैं समझता हूँ कि जब मैंने कराची चैम्बर के प्रेसिडेंट का ओहदा संभाला, वो 1 साल मेरी जिंदगी का बेहतरीन साल था। मुझे बहुत सारे लोगों से मिलना भी हुआ और यूँ समझ लें कि अगर कराची में अगर कोई कारोबार करने वाला बंदा है, चाहे वो कितना ही अरबपति क्यों ना हो, मैं उसका सदर और वो मेरा मेंबर था और मैं उसका सदर था। तो अल्लाह ने बहुत हौसला दिया, उनके साथ मिलकर मुझे बड़ा अच्छा लगा। उनके तजर्बों से मैंने बहुत फायदा उठाया, मैंने बहुत कुछ सीखा। वैसे मैंने सीखा बहुत शुरू से। मेरी जिंदगी में एक वकील साहब आए थे, उनका नाम था मसूद अहमद अब्बासी। जब मैंने शुरू काम किया तो मुझ पर
ایک بڑا مشکل مرحلہ آ گیا کہ ٹیکس والوں نے FBR نے میرے اوپر بڑا بھاری ٹیکس لگا دیا. اس زمانے میں جب لوگ 80 روپے 100 روپے تنخواہ لیتے تھے, مجھ پہ 80,000 روپے نے ٹیکس لگا دیا. وہ بڑا بھاری مرحلہ تھا. مجھے کسی نے مشورہ دیا کہ جی آپ یہ وکیل صاحب ہیں جو انکم ٹیکس کا کام کرتے ہیں, آپ ان سے ملیں, یہ یقیناً آپ کی مدد کریں گے اور آپ کا کام نمٹا دیں گے. تو میں ان کے پاس گیا, اور جب میں ان کے پاس گیا تو انہوں نے, میں اس کو کرنا تھا تو دو باتیں کی. میں بہت ینگ تھا, شادی بھی نہیں ہوئی تھی, 18-19 سال کی عمر تھی. شروع ابتدا جب میں نے کام کیا تھا تو اس وقت یہ ٹیکس لگ کیا تھا. تو انہوں نے مجھ سے کہا کھڑے ہو دفتر کے باہر. میں بڑا حیران ہوں کہ بھائی میں نے کیا غلط بات کی تھی, یہ کیا ان کو پتہ لگ گیا. تو میں نے ان سے کہا خیریت, کہنے لگے میرے جب گھسو تو فکر باہر نہیں آنا, فکر کے ساتھ اپنے دفتر میں مت آنا. پہلے جتنی بھی تمہاری فکرات ہیں جو ہم ہیں وہ دفتر کے باہر چھوڑ کر آؤ. تو میں نے کہا جی ٹھیک ہے, میں اب فکر نہیں ہوں گا انشاءاللہ, آپ بے فکر ہو جائیں. میں نے ان سے بات چیت شروع کی تو انہوں نے ایک لفظ ایسا کیا کہ میں فکر تو کیا اس سے بھی زیادہ مشکل میں ڈوب گیا. جب انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے پاس آ گئے ہو نا تو بہترین کے لیے تیار رہو, بہترین کی امید رکھو اور بدترین کے لیے تیار رہو. میں تو حیران ہو گیا کہ بھائی ابھی مجھے حوصلہ دے رہے تھے اور اب مجھ سے کہہ رہے ہیں بدترین کے لیے تیار رہو. لیکن یہ حقیقت ہے, انہوں نے جو بات کہی تھی وہ اس وقت میری سمجھ میں نہیں آئی. لیکن میں آج ہر ایک سے یہ بات کہتا ہوں کہ بیٹا اللہ نے کہا ہے کہ نا امید نہ ہو, ہمیشہ بہترین کی امید رکھو, اپنی نیت صاف رکھو اور بہترین کی امید رکھو, لیکن بدترین کے لیے تیار رہو. اگر خدا نہ خواستہ کوئی مشکل آئے تو تم اس کے لیے پریشانی میں نہ ہو بلکہ حوصلے کے ساتھ اس کا سامنا کرو اور اس کے بعد اس مشکل کو عبور کرو. تو یہ میں نے دو جو بہت مجھے جوانی میں تھے یہ میں نے اپنے پلو میں باندھ لیے, اور الحمدللہ آج تک میں نے جتنے کامیابیاں حاصل کی ہیں وہ اسی اصول پہ کی ہیں کہ پریشانیاں آئیں گی لیکن اس سے پریشان ہونا ضروری نہیں, اس کو ہمت سے اس کا سامنا کرو اور اس کے اوپر اپنے آپ پر قابو پاؤ. اللہ پاک آپ کی مدد کریں گے. سب سے پہلے یہ بات یاد رکھیں, جب آپ نے کسی کو برا نہیں کیا تو کوئی آپ کا بھی برا نہیں کر سکے گا. اللہ آپ کو بچانے والا ہے. ماشاء اللہ بابا جانی, ہمیں آپ سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا. کیا آپ ہمارے آڈینس کو کوئی میسج دینا چاہتے ہیں؟ ہاں بیٹا, میں یہی بات کہوں گا کہ زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے ہمت سب سے پہلی چیز ہے. آپ کہیں بھی جائیں, اگر نوکری میں بھی جائیں تو پہلے اپنے ذہن کو بنائیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے. اگر آپ مثال کے طور پہ, میں آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں کہ آپ ٹیکسٹائل میں گئے اور آپ کو وہاں پر کچھ مشکلات ملی, کیونکہ 6 مہینے تو بہت چھوٹی سی مدت ہوتی ہے اپنے آپ کو جمانے کے لیے, اپنے آپ کو وہاں پہ حاوی کرنے کے لیے آپ کو محنت کرنی. اب اگر 6 مہینے میں آپ بدل ہو گئے اور آپ دوسرے کا ٹرائی کرتے رہے, معاف کیجیے گا, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مدت آپ کی بہت کم ہے. آپ نئی جگہ پہ جائیں گے, وہاں پھر 6 مہینے لگیں گے, پھر آپ کچھ نہیں لگیں گے, پھر تیسری جگہ جائیں گے تو پتھر اپنی جگہ بھاری ہوتا ہے, لڑکتا ہے تو وہ لڑکتا ہی چلا جاتا ہے. بہتر یہ ہے کہ جہاں آپ نے کیا ہے وقت سب سے بڑی قیمتی چیز ہے, اس کی قیمت کوئی نہیں ہے, سب سے قیمتی وقت ہے. تو اس وقت کو ضائع نہ کریں بلکہ اس کی ٹیم کو پہنچیں. جس فیلڈ میں بھی جائیں, چاہے کاروبار میں جائیں چاہے ملازمت میں جائیں, لیکن یقینی کے ساتھ کام کریں, دل لگا کے کام کریں. اللہ تعالیٰ اس کے اندر آپ کو کامیاب کریں گے انشاءاللہ, اس کے اندر برکت ہوگی. آواز نہیں آئی؟ تو بابا جانی آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ آپ کا سایہ ہمارے سب کو آمین. سلامت رہے. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے, خوش رکھے, آباد رکھے. میری دعا آپ کے ساتھ ہے کہ اللہ آپ کو ہر مرحلے اور ہر عمر میں کامیابی عطا فرمائے رب العالمین. آپ اچھے کام کرتے رہیں, انشاءاللہ میری دعا آپ کے ساتھ ہے. اللہ آپ کو پوری کامیابی عطا فرمائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. آمین. جزاک اللہ. السلام. وعلیکم السلام.